ड्रामा सीरियल मेरी जिंदगी है तू की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है। क्या आयरा काम्यार की खातिर अपने घर वालों को छोड़ देगी? क्या आयरा काम्यार से निकाह कर लेगी या फिर एक दफा फिर से काम्यार को आयरा के घर से खाली हाथ लौटना पड़ेगा? क्या फारिया काम्यार का पीछा छोड़ देगी या अभी भी चुड़ैल की तरह काम्यार को चिपकी रहेगी? तो काम्यार जब आयरा के घर बारात लेकर जाएगा, आयरा ये बात तो पहले ही से जान चुकी है कि उसके घर वाले काम्यार से रुखसती के बाद उसे हमेशा के लिए हर ताल्लुक खत्म कर देंगे। आयरा जो कि ना अब काम्यार को छोड़ना चाहती है और ना ही अपने घर वालों को। आयरा दरमियान में फंस चुकी है, वो करे तो क्या करे। उधर वो काम्यार से भी वादा कर चुकी होती है कि वो उसकी खातिर सबको छोड़ देगी। तो मौलवी साहब जब अब निकाह पढ़ाने लगेंगे और आयरा से पूछा जाएगा कि क्या तुम्हें काम्यार के साथ ये निकाह कबूल है, तो आयरा जो कि खामोश बैठी रहेगी। सब लोग आयरा की खामोशी से परेशान होने लगेंगे और काम्यार भी हैरान होकर आयरा की तरफ देख रहा होगा। काम्यार के पेरेंट्स एक दूसरे को देखकर कहेंगे, लगता है कि एक दफा फिर से हमें यहाँ से जलील होकर जाना पड़ेगा। हमारा बेटा कितनी दफा हमें जलील करवाएगा। अच्छा था कि हम आते ही ना। मौलवी साहब आयरा से दूसरी दफा फिर तीसरी दफा पूछते हैं कि क्या तुम्हें काम्यार के साथ निकाह कबूल है? तो आयरा जो कि खामोश रहती है और फिर काम्यार को आयरा पर गुस्सा आ जाएगा। काम्यार गुस्से से आयरा से कहेगा कि आयरा, मौलवी साहब तुमसे कुछ पूछ रहे हैं। काम्यार मौलवी साहब से भी गुस्से से कहेगा कि आप एक दफा फिर से निकाह पढ़ाएं। और आयरा से जब इस दफा पूछा जाएगा तो आयरा खड़ी हो जाएगी और काम्यार से कहेगी कि काम्यार, मुझे ये निकाह कबूल नहीं है। मैंने बहुत सोचा और खुद को समझा भी लिया था कि मैं तुमसे निकाह करके इस गलती की तलाफी कर लूंगी, लेकिन मैं तुम्हारी खातिर अपने घर वालों को नहीं छोड़ सकती, क्योंकि मुझे ये ऑप्शन दी गई है कि अगर मैं तुमसे निकाह करूंगी तो मेरा अपने घर वालों के साथ हमेशा के लिए ताल्लुक खत्म हो जाएगा और मैं अपने घर वालों को किसी सूरत नहीं छोड़ सकती, जिन्होंने मुझे पैदा किया, मुझे पाला पोसा, मुझे इस मुकाम तक पहुंचाया। काम्यार और उसके घर वाले ये बात सुनकर परेशान हो जाएंगे और आयरा का बाप जब ये बात सुनेगा तो उसके चेहरे पर खुशी से मुस्कुराहट फैल जाएगी कि उसकी बेटी ने उसकी बात की लाज रख ली। काम्यार जो कि गुस्से से आयरा से कहेगा कि अगर तुमने यही ड्रामा करना था तो तुम बार बार मेरे पास क्यों आ रही थी? तुमने खुद आकर मुझे ये कहा था कि तुम मुझसे निकाह करने के लिए तैयार हो, चाहे इसके लिए तुम्हें पूरी दुनिया को ही क्यों ना छोड़ना पड़े। क्या तुम्हें मुझे बार बार जलील करके रुसवा करके मजा आता है? काम्यार आयरा से कहेगा कि मैं तो पहले ही मरा हुआ था, तुम कतरा कतरा करके मुझे मार रही हो। इससे तो बेहतर है कि तुम एक ही दफा मेरा गला घोंट दो ताकि मेरी इस तमाम अजाब से एक ही दफा में जान छूट जाए। काम्यार रोते हुए आयरा से कहेगा कि मुझे तुमसे इश्क करने की ये सजा मिल रही है कि मैंने तुम्हें सच्चे दिल से चाहा था। काम्यार आयरा से कहेगा कि बहुत मुश्किल से हिम्मत की थी मैंने कि फिर से एक बार किसी रिश्ते पर भरोसा कर सकूं। मैं फिर से तुम्हारी बातों में आ गया और तुम्हारे कहने पर एक दफा फिर जलील होने के लिए आ गया। जो रिश्ता मुझे सबसे ज्यादा मजबूत लग रहा था, आज वही रिश्ता मेरी बर्बादी की वजह बन चुका है। आयरा काम्यार से कहेगी कि काम्यार, तुमने मुझे खुद कहा था कि तुम्हारे साथ रहना मेरे लिए सबसे बड़ी सजा है, तो फिर तुम भी इस सजा से आजाद हो जाओ। क्यों? काम्यार आयरा से कहेगा कि आयरा, मैं यहाँ पर कोई हंगामा, कोई शोर नहीं करूंगा, बल्कि पहले की तरह एक बार फिर तुम्हारे हाथों जलील होकर चुपचाप यहाँ से चला जाऊंगा। काम्यार कहेगा कि अब तो मेरा रिश्तों पर से और मोहब्बत पर से एतबार ही उठ गया है। और आयरा भी बहुत ज्यादा रो रही होती है क्योंकि वो अपने पेरेंट्स को भी नहीं छोड़ना चाहती। तो इतनी देर में आयरा का बाप इरफान साहब आयरा के पास आएगा और उसे गले लगा लेगा और उसे कहेगा कि बेटा, तुमने आज ये साबित कर दिया है कि तुम्हारी परवरिश मैंने की है। तुमने मेरी परवरिश को, मेरी तरबियत को गाली बनने से बचा लिया। मुझे फख्र है अपनी बेटी पर। इरफान साहब अपनी बेटी को गले लगा लेगा। काम्यार फिर इरफान साहब से कहेगा कि तुम लोगों ने हमेशा अपनी मनमानी की है, तुम लोगों ने कभी मेरी बात नहीं मानी, ना सुनी ना समझी,
اور نہ ہی میرے جذبات اور میری فیلنگز کو دیکھا کہ میں کس آگ میں سلگ رہا ہوں۔ عرفان صاحب سے کامیار کہے گا کہ عائرہ، تمہیں میری یہ بد دعا ہے کہ تم اپنی زندگی میں کبھی خوش نہیں رہ سکو گی، اور نہ ہی تم کسی سے شادی کر سکو گی، کیونکہ تم مجھے بھلا نہیں سکو گی، اور نہ ہی میری محبت کو بھلا سکو گی، کیونکہ جتنی شدت سے میں نے تم سے محبت کی تھی، شاید تم سے کوئی اور اتنی شدت سے محبت نہ کر سکے گا۔ تم لاکھ کوشش کر لو مجھے اپنے دل سے نکالنے کی، لیکن تم مجھے اپنے دل سے نہیں نکال پاؤ گی۔ جس طرح میں تڑپ رہا ہوں، جس طرح میں لمحہ لمحہ مر رہا ہوں، تم بھی اسی طرح مرتی رہو گی۔ تمہیں بھی کبھی تمہاری زندگی میں سکون نہیں ملے گا۔ اور کامیار وہاں سے روتا ہوا چلا جائے گا۔ اور پھر وہیں دوسری طرف جب یہی بات پتا چلے گی فاریہ کو کہ کامیار ایک بار پھر سے عائرہ کے گھر سے ذلیل ہو کر خالی ہاتھ لوٹا ہے، اور عائرہ نے کامیار سے ایک دفعہ پھر سے نکاح کرنے سے انکار کر دیا ہے، تو فاریہ جو کہ اب کامیار کے پاس آئے گی اور اسے آ کر کہے گی کہ کامیار، پہلے تو تم نے مجھے سزا دی کہ میں نے تمہاری شادی ختم کروائی تھی۔ میں مانتی ہوں کہ پہلے وہ سب کچھ میں نے کیا، لیکن اب کیا ہوا؟ اب تو میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، تو اب عائرہ نے تم سے نکاح کرنے سے کیوں انکار کر دیا؟ کیا اب بھی تم اس کی سزا مجھے ہی دو گے؟ اور کیا اب بھی تم اسی لڑکی کے لیے پاگل بننے پھرتے رہو گے، اس کے لیے روتے رہو گے جو تمہیں بار بار ذلیل کر رہی ہے، جسے تمہاری محبت کی قدر نہیں؟ فاریہ کامیار سے کہے گی کہ تمہیں عائرہ کے آگے کوئی اور نظر ہی نہیں آتا، اور جو تمہاری محبت میں خود کو فنا کرنے کے لیے تیار ہے، اس سے تم کیوں منہ موڑ رہے ہو؟ فاریہ کامیار سے کہے گی کہ کامیار، میں آج بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتی ہوں، میں آج بھی تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم کیسے ہو، اور نہ ہی میں یہ چاہتی ہوں کہ تم خود کو بدلو، تم مجھے اسی طرح سے قبول ہو۔ لیکن کامیار فاریہ سے کہے گا کہ فاریہ، تم یہاں سے چلی جاؤ، مجھے اب کسی سے بھی محبت نہیں ہے، نہ عائرہ سے اور نہ تم سے۔ مجھے محبت نام سے بھی اب نفرت ہے، مجھے تمہاری بھی شکل نہیں دیکھنی۔ لیکن فاریہ کامیار کا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ پہلے فاریہ کیا کم تھی کہ اب اس کی ماں بھی واپس آ گئی ہے، اب وہ بھی کامیار کے گھر جائے گی اور کامیار کے گھر والوں سے بات کرے گی۔ فاریہ کی ماں کامیار کی ماں کو کامیار اور فاریہ کے رشتے کے لیے منانے کی کوشش کرے گی، اور انہیں کہے گی کہ ہم لوگوں نے اور تم لوگوں نے بچپن سے یہ سوچا ہوا تھا کہ فاریہ کامیار کی دلہن ہی بنے گی، تو اب تم لوگ کامیار کی شادی کہیں اور کیسے کر سکتے ہو؟ میری بیٹی تمہارے بیٹے کے عشق میں گرفتار ہے، وہ اس کے لیے مر رہی ہے، وہ اس کے لیے تڑپ رہی ہے، اور تمہارا بیٹا ہے کہ وہ میری بیٹی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، میری بیٹی اس کی وجہ سے ٹوٹ چکی ہے۔ تم لوگ کامیار کو سمجھاؤ کہ وہ لڑکی عائرہ کامیار کے قابل نہیں ہے، اور نہ ہی وہ اس سے شادی کرے گی، کیونکہ وہ 2 دفعہ تو کامیار کو ذلیل کروا چکی ہے۔ اب کامیار اس لڑکی کے ہاتھوں کتنی دفعہ ذلیل ہوگا؟ اس لیے بہتر ہے کہ تم لوگ فاریہ کے رشتے کے لیے کامیار کو مناؤ۔ فاریہ کی ماں کامیار کی ماں سے کہے گی کہ کامیار جو اتنا ٹوٹا ہوا بکھرا ہوا ہے، مجھے امید ہے کہ میری بیٹی کامیار کو سمیٹ لے گی۔ پھر وہیں دوسری طرف عرفان صاحب اب عائرہ سے کہیں گے کہ بیٹا، میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی مزید سٹڈی کے لیے باہر ملک چلی جاؤ، کیونکہ اب تمہارا یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے۔ تم یہاں پر رہو گی تو تمہارا بار بار سامنا اسی شیطان سے ہوتا رہے گا، اور تم اسی طرح بے سکون رہو گی۔ تم کچھ ٹائم کے لیے ملک سے باہر چلی جاؤ، تاکہ یہ جو کامیار ہر وقت تمہارے حواسوں پر چھایا ہوا ہے، تم اس سب سے بھی باہر نکل سکو گی۔ وہاں کا ماحول چینج ملے گا تو تم اس سب کو بھول پاؤ گی۔ تو اس طرح عرفان صاحب کی بات مان کر اب عائرہ باہر ملک پڑھنے کے لیے جانے کا ارادہ کر لے گی۔ عرفان صاحب عائرہ کے ٹکٹس بک کروا دیں گے اور عائرہ کو لے کر ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہو جائیں گے، اور عائرہ اور اس کے گھر والے جب ایئرپورٹ پر عائرہ کو سی آف کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور عائرہ جو کہ ایئرپورٹ پر جا رہی ہوتی ہے، تو کامیار کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ عائرہ جو کہ پاکستان چھوڑ کر جا رہی ہے، تو اس سے یہ سب برداشت نہیں ہوتا، کیونکہ وہ عائرہ کو دیکھے بغیر نہیں رہ سکتا۔ کامیار جو کہ جلدی سے ایئرپورٹ پر پہنچ جاتا ہے اور جا کر عائرہ کو آواز لگاتا ہے، اور عائرہ بھی روتے ہوئے اپنے ایروپلین کی طرف جب جا رہی ہوتی ہے، اور عائرہ رو بھی رہی ہوتی ہے، اور بار بار وہ پیچھے مڑ کر بھی دیکھ رہی ہوتی ہے، جیسے اسے یقین ہو کہ کامیار اس کے پیچھے ضرور آئے گا۔
आयरा बोझल कदमों के साथ आगे बढ़ तो रही होती है, लेकिन उसका दिल वहीं कहीं पर अटका हुआ होता है और उसके कान कामयार की आवाज का इंतजार कर रहे होते हैं। आयरा को बार बार ऐसे लगता है कि जैसे कामयार अभी उसे पुकारेगा, जैसे कामयार उसे पुकार रहा हो, इसलिए वो पीछे मुड़ मुड़ कर देख रही होती है और रो भी रही होती है। वो फिर जैसे ही कामयार की आवाज सुनेगी तो उसके कदम वहीं पर रुक जाएंगे। आयरा पत्थर की बन जाएगी। कामयार आयरा के पास जाकर उसके आगे हाथ बांधेगा, माफी मांगेगा कि उसे यूं छोड़कर मत जाओ वरना वो मर जाएगा। तो क्या आयरा एक दफा फिर से अपने घर वालों के खिलाफ चली जाएगी और कामयार की बात मानकर बाहर मुल्क जाने का इरादा छोड़ देगी और वापस घर आ जाएगी, या फिर कामयार को इग्नोर करके आयरा बाहर मुल्क चली जाएगी? क्या कामयार एक दफा फिर से आयरा की खातिर खुद को बदलने के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि कामयार ये बात जान चुका है कि वो किसी सूरत में भी और किसी हाल में भी आयरा के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। और यही हाल आयरा का भी है। वो कहीं भी चली जाए दुनिया के किसी भी कोने में, वो कामयार को भुलाने में कामयाब नहीं हो पाएगी। उसका दिल भी हर लम्हे हर वक्त कामयार के लिए तड़पेगा और उसकी नजरें कामयार को ही ढूंढेंगी, क्योंकि कामयार और आयरा दोनों ही एक दूसरे के लिए पागल हैं और दोनों की मोहब्बत एकदम सच्ची है। तो क्या आयरा और कामयार अपने अपने घर वालों को एक दफा फिर अपनी शादी के लिए मना लेंगे, और क्या इनके घर वाले अब इनकी शादी के लिए मान जाएंगे? तो अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारी मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें।